जम्मू कश्मीर में अबाया तनाज़े पर सियासत शुरू हो गई है। आइए आपको सुनवाते हैं कुछ सियासी लीडरों के बयानात। इम्पॉर्टेंट है यूनिफॉर्म और एजुकेशन, अगर उस पे हंगामा होता है तो बहुत बेहतर है। बाकी यूनिफॉर्म पहनना बहुत लाजमी है, क्योंकि बाकी वो इबादत की जगह है, इल्म व हुनर जहां से मिलता है आपको, वो एजुकेशन पॉलिसी होगी, स्कूल का जितना भी वहां पे तरीका होगा उसमें एक यूनिफॉर्म है। बाकी इस पे हंगामे की कोई जरूरत नहीं है। जबरदस्ती नहीं होनी चाहिए, बस हमारा ये मानना है कि जबरदस्ती आपने उनको उसी लिबास में भेजना है, ये नहीं होना चाहिए। हर एक आदमी स्वतंत्र है, इंडिपेंडेंट है, वो अपना हिसाब कि अपने हिसाब में अपने पहनावे को पहने, हम उसमें कोई उसके न उसका जोर करेंगे और न उसका विरोध करेंगे। मैं समझता हूँ कि ये अगर बच्चियाँ इस तरह से पहनती हैं, बहुत पुरानी एक प्रथा भी है और धार्मिक उनका एक विश्वास की बात है, तो ऐसे मामलात में इंटरफेरेंस करने से मैं समझता हूँ कि विवाद पैदा होते हैं, जो कि उचित नहीं है। और अब चूँकि कुछ मामला हल भी हुआ है, तो हमारी तो यही है कि ये गैर उचित मामले में अनड्यू इंटरफेरेंस किसी के लिबास में, किसी के खाने पीने में, किसी के रहने सहने में और बहुत सी चीज़ों में जिस तरह की इंटरफेरेंस है, ये मिनिमम इंटरफेरेंस और मैक्सिमम गवर्नेंस कहाँ हो गई। ये तो हमें लगता है कि आप हर चीज़ में इंटरफेरेंस करते हैं, चाहे ये गवर्नमेंट के लेवल पे है, स्कूल मैनेजमेंट के लेवल पे है, मैं नहीं जानता, लेकिन ये उचित नहीं है। पूरे मुल्क को, जो गांधी का मुल्क है, उसको गोडसे के मुल्क में तब्दील करना चाहते हैं और जम्मू कश्मीर उसके लिए एक तजुर्बागाह बन चुका है, लेबोरेटरी बन चुका है। हर चीज़ का तजुर्बा यहीं से शुरू होता है। और आज जो ये कर्नाटक में बात हुई थी, आज इसको कश्मीर में भी इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं। ये सरासर हमें काबिल कबूल नहीं है। इसका बहुत जो है बुरा रिएक्शन होगा, क्योंकि कौन किस लिबास में रहना चाहता है ये हमारी जाती मर्जी होनी चाहिए, कोई इस पे ठोसना नहीं चाहिए। कोई चीज़ आप ठोस नहीं सकते किसी पे। मजहब में जो हमें आज़ादी मिली है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें दी है कि हम क्या पहने, कौन सी जबान बोले, क्या खाएं, क्या पिए, हमारा मजहब क्या होना चाहिए, तो वो सब को ये अटैक कर रहे हैं। और ये जो है ये काबिल कबूल नहीं है और ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अभी हमने बहुत बर्दाश्त किया। कॉलेज एडमिनिस्ट्रेशन उन पे फैसले थोप रही है, उनको मजबूर कर रही है कि वो अबैया छोड़ के आ जाएं, वो ना पहने। एडमिनिस्ट्रेशन ये कह रही है कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। हमने उनको सिर्फ ये कहा है कि एक कलर में आप यूनिफॉर्म के ही रंग में आप बुर्का पहन सकती हैं या अबाया पहन के स्कूल आ सकती हैं। अब चूंकि दो बातें इसमें हैं, एक तो रहने वाली स्कूल जो ये विश्व भारती स्कूल है, ये पहले को एजुकेशन इसमें नहीं थी, ये सिर्फ खवातीन के लिए मखसूस था। अब चूंकि को एजुकेशन अब लड़के भी पढ़ रहे हैं, लड़कियां भी पढ़ रही हैं, और इस्लाम हमें इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता है कि इख्तिलात हो, एक दूसरे के साथ हम करीब रहें। तो इसमें बहुत सारे मामलात पेश आते हैं। लिहाजा अगर ख़वातीन अपने लिए ड्रेस कोड का इंतखाब करती हैं, लेकिन स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन को कॉन्फिडेंस में लिया जाए, रंग के एतबार से, यूनिफॉर्म के कलर के एतबार से, इसमें कोई हर्ज नहीं है। मुफ्ती आजम नासरुल इस्लाम ने NIA की जानिब से मौलाना रहमतुल्लाह मीर कासमी को मुबैना फंडिंग की सरगर्मियों की तहक़ीक़ात के सिलसिले में पूछगछ के लिए तलब किए जाने पर रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए कहा कि मुझे नहीं मालूम कि उन्हें क्यों बुलाया गया। अगर NIA सिर्फ पूछगछ करेगी तो ठीक है। उन्होंने कभी भी दहशतगर्दी या इस जैसी किसी और सरगर्मियों की हिमायत नहीं की। वो जिस उम्र में है, हम सब उनकी इज्जत करते हैं। हुकूमत को भी उनका ख्याल रखना चाहिए। मुफ्ती आजम ने कहा कि उन्हें यकीन है कि इस तरह की सरगर्मियों में मौलाना रहमत के मुलव्वस होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। मुझे नहीं मालूम है कि मौलाना रहमतुल्लाह साहब को किस बात पे NIA ने बुलाया है। अगर क्वेश्चनिंग के हद तक है तो उन्हें हक है, वो क्वेश्चनिंग कर सकते हैं। लेकिन इस जो शख्स उम्र के इस हिस्से पे पहुंच गया हो जहां हम सबको उनका एहतराम वाजिब है, तो मैं समझता हूं कि NIA को इस बात का ख्याल रखना चाहिए
اور رہا سوال دارالعلوم رحیمیہ کا، میں یہ بات بڑے وثوق کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں، انہوں نے کبھی دہشت گردی کی نہ ترغیب کی ہے اور نہ تحریک کی ہے، اور یہ انسٹیٹیوشن لوگوں کے کردار کو بنانے میں، ان کو تعلیم دینے میں، اسلامی اقدار سے واقف کرانے میں ان کا رول بڑا کلیدی اور بڑا مثبت رہا ہے، اور اس کے اساتذہ بھی ہمیشہ یہ ہے کہ اخلاقیات کا ہی درس دیتے رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ان کی جانب سے کوئی ایسا کام منسوب نہیں ہے کہ جس میں دہشت گردی یا منی لانڈرنگ کا کوئی معاملہ سامنے آیا ہو۔ جموں کشمیر میں جلد ہی انتخابات ہوں گے اور بی جے پی ان انتخابات میں اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرے گی۔ بی جے پی جنرل سیکرٹری آرگنائزیشن اشوک کول کا کہنا ہے کہ مرکز میں بی جے پی حکومت کے 9 سال بڑے کامیاب رہے ہیں۔ بی جے پی نے آج سری نگر میں ایک کانفرنس کا انعقاد کیا جس میں پارٹی لیڈروں نے بی جے پی حکومت کی حصولیابیوں کا ذکر کیا۔ اشوک کول نے ابیا تنازع پر بھی بات کی۔ اس موقع پر وقف چیئرپرسن درخشاں اندرابی نے بھی دونوں مسائل پر اظہار خیال کیا۔ ارے بھائی صاحب، بی جے پی اگر نہیں چاہتی تھی پھر اتنے بڑے بڑے کاریہ کرتی کیا؟ بی جے پی چناؤں میں اس بار بڑی تعداد میں حصہ لے لے گی، اور جیسے ابھی بتایا سنیل سیٹھی جی نے کہ ہم یہ نہیں مانتے ہیں کہ بی جے پی یہاں کوئی ہی سرکار بنا سکتی، جس کی سرکار بنے گی، لیکن ہم پولیٹیکل پارٹی ہے، اپنا کلیم اپنی تیاری پوری رکھتے ہیں، اور چناؤں میں بھارتیہ جنتا پارٹی اچھا پردرشن کرے گی اس بار جموں کشمیر میں، یہ ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ مودی گورنمنٹ کا سمارٹ سٹیز کا پلان تھا، یہ کانسیپٹ تھا، یہ تو تھا ہی نہیں۔ اس کے لیے تو ہماری گورنمنٹ کو نشانہ بھی بنایا گیا اپوزیشن کی طرف سے، لیکن سمارٹ سٹی آج آپ کے سامنے ہے۔ آپ لال چوک میں جاتے ہیں اور سمارٹ سٹی کی بات ہمارے فارنرز آ کے یہاں پہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں واقعی میں کشمیر اب سمارٹ بن گیا 370 کے بعد، اور 370 کے بعد واقعی میں کشمیر میں امن، ترقی اور خوشحالی آئی، اور ہمارے سارے نوجوان آج سمارٹ لگ رہے ہیں، اس لیے کیونکہ ان کے چہروں پہ ہنسی ہے۔ ضلع مجسٹریٹ رامبن کے حکم کے مطابق جموں سری نگر قومی شاہراہ پر کل ٹریفک کی آمد و رفت بند رہے گی۔ چنینی ناشری ٹنل سے نویگا ٹنل بانہال کے درمیان شاہراہ کی تجدید و مرمت کے پیش نظر گاڑیوں کی آمد و رفت بند رہے گی۔ جموں سری نگر قومی شاہراہ پر سفر کرنے والی عوام سے اپیل ہے کہ وہ ایڈوائزری کے مطابق اپنا سفر پلان کریں۔ جتنی ہو اتنی دقت، ابھی 3 گھنٹہ ہو گیا لائن میں لگے وہ بھی بنیال نہیں پاس۔ اچھا، کتنا ٹائم لگتا ہے آپ کو پنجاب سے کشمیر آنے میں اور واپس جانے میں؟ لگ جاتا ہے 5 دن لگ جاتا ہے۔ 5 دن لگ جاتا ہے۔ وہیں سب سے بڑا چیلنج جو اس وقت انتظامیہ کے لیے ہے اور نیشنل ہائی وے اتھارٹی آف انڈیا کے لیے، وہ ڈھلواس کا اسٹریچ ہے جہاں پر سنگل وے کیریج ہے، اور وہیں کیفیٹیریا موڑ اور شیروی بھی ٹریفک پولیس اور نیشنل ہائی وے اتھارٹی آف انڈیا کے لیے ایک بڑا چیلنج بنا ہوا ہے۔ اب آنے والے دنوں میں دیکھنا باقی ہے انتظامیہ ایک دن کا یا کچھ وقت وقفے کا ہالٹیج لے کے سڑک کی کتنی تجدید و مرمت کرتا ہے، اور آنے والے یاترا کے دوران جموں سے نیشنل ہائی وے پر ٹریفک کی آمد کس طرح رہتی ہے۔ نیوز 18 جموں کشمیر تک ہماچل کے لیے جموں سے نیشنل ہائی وے سے بلال بالی۔ جموں کشمیر کے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے جموں کشمیر میں بے زمین غریبوں کے لیے زمین فراہم کرنے اور مکانات تعمیر کرنے کے حکومتی فیصلے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ اس ضمن میں جلد ہی ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے گا۔ یہ اعلان ایل جی نے کل شام جموں ضلع کے اکھنور بیلٹ میں گرکھل سرحدی گاؤں پنچایت میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ حکومت کی طرف سے بے زمین لوگوں کو زمین فراہم کرنے کا کوئی انتظام نہیں تھا، لیکن یو ٹی انتظامیہ کچھ اراضی قوانین کو ہٹا دیا ہے اور اب وہ پی ایم اے وائی اسکیم کے تحت بے زمینوں کو زمین کے ساتھ ساتھ مکانات فراہم کرے گی۔ ایل جی نے بتایا کہ مرکزی حکومت نے پردھان منتری آواس یوجنا گرامین کے تحت اضافی 1,99,550 مکانات الاٹ کیے ہیں۔ ان میں سے 19,000 سے زیادہ مکانات جموں ضلع کے لیے ہیں۔ ایل جی کی جانب سے بے زمینوں کو زمین فراہم کرنے کے مذکورہ اعلان نے غریب لوگوں میں امید پیدا کر دی ہے۔ عوامی نمائندے بھی اس فیصلے کا خیر مقدم کر رہے ہیں۔ کسی غریب ویکتی کو جس کے پاس زمین نہیں ہے، پردھان منتری آواس یوجنا میں گھر نہیں مل سکتا تھا کیونکہ سرکار کے پاس زمین دینے کا کوئی پراویدھان نہیں تھا۔ ابھی 2 دن پہلے جموں میں ایک بیٹھک ہوئی تھی، ڈویژنل کمشنر صاحب بھی تھے، ڈی سی صاحبہ بھی تھی، اس میں چیف سیکرٹری بھی تھے۔ ہم لوگوں نے فیصلہ کیا ہے
और मैं उम्मीद करता हूं कि आजकल में वो नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा कि ऐसे लोग जिनके पास जमीन नहीं है उनको सरकार जमीन देगी और प्रधानमंत्री आवास योजना भी देगी। मैं समझता हूं कि किसी भी प्रशासन का ये पहला दायित्व है कि जो समाज में सबसे गरीब आदमी उस पर सरकारी संसाधनों का पहला हक होना चाहिए और यही माननीय प्रधानमंत्री जी बार बार निर्देश देते हैं। देखिए, ये बड़ी खुशी की बात है। हमारे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास ज़मीन नहीं है, बेज़मीन लोग हैं और उनके घर भी कच्चे हैं। तो सरकार का ये फैसला माननीय महोदय एलजी साहब जहां आए उन्होंने कहा कि अगर कोई ऐसे लोग हैं जिनके पास ज़मीन नहीं है और उनके मकान जो PMAY में जो बनते हैं वो नहीं बन रहे हैं, तो यहाँ पर जो सरकारी ज़मीन होगी, गवर्नमेंट लैंड होगी, उसमें से कुछ ज़मीन उनको दे दी जाएगी ताकि उनके मकान बने। ये बहुत ही अच्छी बात उन्होंने आज कही है। सरकार का फैसला बड़ा सराहनीय है। जब सिर पे छत होगा तो अपना आप ही आगे रास्ते खुल जाते हैं। जिस परिवार के ऊपर छत ही नहीं तब वो उसको क्या फ़ायदा होगा। इसीलिए हमारे माननीय एलजी साहब ने कहा कि उनको हम मकान के लिए घर देंगे, जगह देंगे तो मकान बनेगा। जब मकान बनेगा उनका परिवार जब उधर रहने लगा तो उनको खुद ही अपना रास्ता वो खुद ही अपनाएंगे कि कैसे कौन सा फ़ायदा लेना। माननीय प्रधानमंत्री जी तो आज के कोई तो पीछे हट नहीं रहे, हर एक को फ़ायदा दे रहे हैं। आज कौन लोग हैं, एक भी बंदा बता दो जिसको बेनिफिट नहीं हुआ।